छोटे दुकानदार हों, बड़े दुकानदार हों, नुकसान भी उठाना पड़ा। और मियां इम्तियाज साहब ने, क्योंकि ये मरियम नवाज साहिबा का प्रोजेक्ट था, तो इस प्रोजेक्ट को उन्होंने सपोर्ट भी किया। बिल्कुल ऐसे मतलब बहुत सारे लोग जब उनके पास गए, दुहाई लेके गए कि जी हमारे साथ ये जुल्म हो रहा है, तो उन्होंने बाकायदा उसको कंडेम तो नहीं किया, लेकिन उन्होंने कहा है कि ये हमारे लीडर की जानिब से मंसूबे आए हैं, हम इनको फॉलो करेंगे। और रहीम यार खान के अंदर जो भी अच्छाई वाले मंसूबे हैं, जिस तरह साफ सुथरा पंजाब एक मंसूबा चल रहा है, इसी तरह ये इंक्रोचमेंट का मंसूबा चल रहा है, तो हम इसकी भरपूर सपोर्ट करेंगे। लिहाजा हम किसी मामले में रुकावट नहीं पैदा करेंगे। ये बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन अब मामलात कुछ ऐसे हुए हैं जो सोसाइटीज की एक लिस्ट जारी की गई है, गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज। अच्छा, ये भी लोगों का कहना है कि सोसाइटीज के खिलाफ जब इंक्रोचमेंट और ये वो मामलात शुरू हुए, तो ताजर तबके में ज्यादातर आप जानते ही हैं कि सोसाइटीज डेवलपर कौन है, प्लानर कौन है और ओनर कौन है, आप सब पूरा रहीम खान जानता है। तो वो उन सब को बेचैनी शुरू हो गई कि सोसाइटीज के खिलाफ भी कार्रवाई हो रही है। सोसाइटीज जाहिर है वो रजिस्टर्ड नहीं है, कि नक्शे पास नहीं है उनकी, बहुत सारे मामला चल रहे हैं। फाइलें कुछ की जमा हैं टीएमएम में और कुछ की फाइलें जमा भी नहीं है। तो हर बंदा अपनी अपनी कोशिश में होता है कि वो हमारा बिजनेस किसी ना किसी तरीके से चल जाए। लेकिन जैसे ये सोसाइटीज के खिलाफ कार्रवाई शुरू हुई है, और उसी दौरान ये वकूआ भी सामने आ गया। तो लोगों का कहना है, लोगों की राय ये है कि सोसाइटीज क्योंकि इन्हीं लोगों की हैं, और जब मियां इम्तियाज साहब ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जी सोसाइटीज वालों से इरफान अनवर साहब 1-1 करोड़ रुपए की रिश्वत तलब कर रहे हैं। अच्छा, और छोटे दुकानदारों से, और उन्होंने मुतासरीन की एक लंबी फहरिस्त तैयार कर रखी हुई थी, जिन दुकानदारों को जुर्माने की मद में वो अब मालूम नहीं कि वो खजाने में जमा हुए हैं या किसी की जेब में चले गए हैं, लाखों रुपए की वसूलियां की गई हैं। तो जब वो लाखों रुपए की वसूलियों पे बातचीत नहीं हुई, और जब सोसाइटीज के ऊपर एकदम से वो मामला चले, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो गई, लड़ाई झगड़े भी हो गए और सारा काम हो गया। तो ये लोगों की राय है कि अगर इरफान अनवर साहब रिश्वत ले रहे थे और 1 साल से लेते आ रहे हैं, तो उस वक्त ये अवामी नुमाइंदे, ये सियासी लीडर्स ये खामोश क्यों थे? बिल्कुल ऐसे ही। क्यों आखिर उन्होंने खामोशी क्यों इख्तियार की? और लोग उनके पास चलकर भी जाते थे बिल्कुल ऐसे कि जी हमारे नुकसान हो रहे हैं, हमसे रिश्वत भी ली जा रही है, और उसके सबूत भी दिए उन्होंने बिल्कुल ऐसे बाकायदा। और कुछ सरकारी मुलाजमीन ने और कुछ बाहर के लोगों ने और जो मुतासरा दुकानदार थे, उन सब ने बाकायदा सबूत दिखाए कि ये हमारे पास सबूत हैं, इन्होंने हमसे 2 लाख, 3 लाख, 18 लाख, 20 लाख जो भी है वो रिश्वत ली है। अब जब 1 करोड़ रुपए की बात सामने आई, तो जाहिर है सोसाइटीज का जो तबका था, जो प्लानर हैं, डेवलपर हैं या ओनर हैं, इन लोगों को परेशानी शुरू हो गई। बिल्कुल ऐसे। तो उस परेशानी के दौरान ही फिर ये मामला जो है वो इस नहज पे पहुंच गए कि इरफान अनवर साहब की तरफ से बाकायदा नामजद FIR कराई गई हैं। उनमें मियां इम्तियाज साहब हैं, साबिक MNA, साबिक MP हैं महमूद अल हसन चीमा साहब, इसी तरह उनका एक भतीजा है मियां इम्तियाज साहब का, उसका नाम भी सामने आ रहा है, और बहुत सारे ऐसे लोग भी सामने आए हैं जो उनके साथ थे उस वक्त। और इरफान अनवर साहब ने 100 के करीब अफराद के खिलाफ, मतलब बहुत सारे नाम रखे गए हैं, जिन्हें बाद में वो शामिल तफ्तीश नामजद करके उसको शामिल किया जाएगा मुकदमे में। तो ये मामला सामने आ रहे हैं। इस पे अब हर शख्स ये परेशान है कि ये आखिर मियां इम्तियाज साहब सियासी लीडर हैं और एक ब्यूरोक्रेट है इरफान अनवर एडमिनिस्ट्रेटर जो अपनी फराइज अंजाम दे रहा है। अब वो अगर रिश्वतखोर था तो वो 1 साल से आखिर काम कैसे कर रहा है? किसकी आशीर्वाद है उसे? और ये अगर मुकदमा हुआ है तो ये मुकदमा किसके कहने पर हुआ है? जबकि मियां इम्तियाज साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाजे कहा था कि उन्होंने आला क़यादत को इस वकूए के बारे में आगाह कर दिया है।
اور اس سے پہلے جو کاروائیاں ہوئی ہیں، جو رشوت کے بازار گرم کیے ہوئے تھے، وہ سارے ثبوت جو ہیں وہ بھی انہیں بھجوا دیے گئے ہیں۔ اگر ان کے ثبوت اور ان کی ساری باتیں اوپر جا چکی تھیں اور یہ مسلم لیگ نون کے یہاں پر ضلعی جنرل سیکرٹری ہیں، مطلب ایک پاور میں ہیں، حکومت ان کی ہے، جماعت ہے، حکومت ان کی ہے، تو ان کے خلاف یہ ایف آئی آر کیوں کر ہوئی؟ اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کو ایک طرف رکھ دیا گیا ہے اور بیوروکریٹ ایڈمنسٹریٹر عرفان انور صاحب، جو کہ سننے میں آیا ہے کہ وہ ان کے جو ہے نا بیک بہت مضبوط ہے، وہ ایک مضبوط بیک گراؤنڈ رکھتے ہیں، ان کی پہنچ بہت اوپر تک ہے، اور وہ مریم نواز صاحبہ کے لاڈلے بھی سننے میں آ رہے ہیں۔ تو جو بات لاڈلے کی مانی جائے گی تو وہ جماعت کے ایک لیڈر کی نہیں مانی جا رہی۔ تو اس بارے میں رحیم یار خان شہر کے جو باسی ہیں وہ پریشان ہیں کہ یہ آخر اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھے گا۔ یہ مقدمات کی ایک لہر چل پڑی ہے، ظاہر ہے اب ان مقدمات، یہ سیاسی مقدمات کہلاتے ہیں، لیکن یہ سیاسی مقدمات کو بھی بھگتا جاتا ہے۔ میاں امتیاز اور اس کے دیگر جتنے بھی ساتھی تھے مقدمات میں نامزد تھے، ان کی ضمانتیں بھی ہو گئی ہیں، پوری ضمانتیں کروا لی انہوں نے، لیکن دوسری آج انہوں نے اپنی ایک پاور شو بھی کی ہے، پورے ضلع سے اپنے کارکنان اور لیڈران جو ہیں وہ سارے بلا کر انہیں سارے معاملات سے آگاہ کیا گیا، اور انہوں نے اظہار یکجہتی کیا ہے کہ میاں امتیاز صاحب جیسا بھی کہیں گے، جیسا بھی کریں گے، وہ تمام ضلع کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ ان کے بیک پہ ہوں گے۔ لیکن ایک چیز مجھے نہیں ابھی تک سمجھ آئی کہ ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے فیاض صاحب کہا کہ انہوں نے اپنی ہائی کمان کو بھی بتایا، میاں امتیاز صاحب نے ثبوت بھی تمام بھیجے، تو ہائی کمان نے ابھی تک اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا کہ معاملات کو ختم کیا جائے، افسران کی اور نمائندوں کی یہاں پہ صلح کرائی جائے، کوئی اس طرح کی کوئی آپ کے نوٹس میں آئی ہے کوئی اطلاع؟ نوٹس میں تو ایک پیچ اپ کے لیے ایک اب کچھ دیر پہلے ہی خبر ملی تھی کہ جی چودھری منیر ہدایت اللہ صاحب اعزازی مشیر ہیں یو اے کے، ان کی جانب سے موومنٹ شاید شروع کی جا چکی ہے، وہ ایک بہت اہم رول ادا کریں گے اس میں، اس صلح میں، سیاسی مقدمات کو ختم کروانے میں۔ تو ان کے بارے میں یہ بات ظاہر ہوئی ہے، سامنے آئی ہے کہ وہ ایک مثبت کردار ادا کرتے ہوئے ایڈمنسٹریٹر اور میاں امتیاز صاحب کے مابین جو چپلش چل رہی ہے، سیاسی مقدمات چل رہے ہیں، ان کا خاتمہ کرنے کے لیے وہ آگے بڑھیں گے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ایک ایف آئی آر تو یہ ہو گئی جو ایڈمنسٹریٹر صاحب نے کروائی، عرفان انور صاحب نے، ایک دوسری ایف آئی آر بھی میری نظر سے گزری ہے جو کہ چیف آفیسر بلدیہ نے کروائی ہے، وہ کیا چکر ہے، وہ کیا معاملات ہیں، اس کے بارے میں تھوڑی سی آپ بریفنگ دیں گے؟ آپ نے اچھا یاد کروایا ہے، ایک ایف آئی آر یہ بھی ہے، چیف آفیسر صاحب ہیں رانا محمود صاحب، صحیح، ان کی مدعیت میں ایک مقدمہ درج کرایا گیا ہے، اور وہ ہمیں وہ بہت دلچسپ محسوس ہوئی۔ بقول ان کے جو مقدمے کے لیے درخواست جمع ہوئی ہے، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ 1:30 بجے کے قریب، 1:30 بجے کے قریب رات کو، ہاں جی 1:30 بجے کے قریب 20 تاریخ کو 1:30 کو 1:30 بجے رات ڈسٹرکٹ پریس کلب کی طرف سے 5 افراد جو ہیں، 5 نامعلوم ہیں، ان پہچان نہیں ہے، وہ اس طرف آئے، انہوں نے وہاں پر جو چوکیدار تعینات تھا عابد، اس کو جا کر کہا ہے کہ ہمیں ایڈمنسٹریٹر عرفان صاحب نے بھیجا ہے، ہم نے آپ کے ایڈمنسٹریٹر آفس کی تصویریں بنانی ہیں، تو وہ یہ کمرہ کھول دیں۔ تو یہ چیز سمجھ نہیں آئی کہ وہ آخر 5 افراد کون تھے اور وہ اس راستے سے کیوں آئے، راستے اور بھی کھلے ہوتے ہیں، لیکن رات گئے تک یہ اس سائڈ سے جو ہے مغربی سائڈ کا جو مین گیٹ ہے وہ اوپن رہتا ہے، یہاں سے لوگ آتے جاتے ہیں، تو وہاں سے جو لوگ بھی آئے انہوں نے آ کے کاروائی کی ہے، دروازہ توڑا ہے یا کھولا ہے، جیسے بھی ہے، اس چوکیدار کو زدوکوب کیا ہے، اندر گھسے ہیں، اندر سے وہ ایڈمنسٹریٹر صاحب کی کرسی باہر لے کے آئے، اور کرسی لا کر باہر لان جو بنا ہوا ہے، یہ ٹریک بنا ہوا ہے، جاگنگ ٹریک بنا ہوا ہے، اس کے ساتھ انہوں نے اس کو باندھ کے یہ واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ ایڈمنسٹریٹر عرفان انور صاحب آپ بیوروکریٹ ہیں، بیوروکریٹ رہیں گے،